सलाम पाकिस्तान टुनाइट विद डीके के साथ दानिश काजी फिर हाजिर है। बेसिकली सॉरी कल मैं नहीं अपीयर हो सका, थोड़ी सी मेरी तबीयत मौसमी हालात की ऐसे ख़राब थी, तो आज मैं रिज्यूम करने की कोशिश करूँगा और कोशिश करूँगा कि आज मैं एक नए नुक्ते पे डिस्कस करूँ जिसका मीडिया में बहुत तस्करा हो रहा है। अभी हमारे नए गवर्नर सिंध यानी जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी रिटायर्ड जो हैं, उन्होंने हल्फ लिया है। माशाल्लाह से काफ़ी नॉलेजेबल आदमी हैं, मगर सवाल ये है कि हमारा सूबा जिसमें अभी जब मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ, कुछ देर पहले गुलिस्तान जौहर के इलाके में कुछ लोगों को कत्ल कर दिया गया है, कुछ को ज़ख्मी कर दिया गया है। क्या इस वक्त हमें एक ऐसे गवर्नर की ज़रूरत है जो इस वक्त बहुत ज़्यादा उनकी सेहत जो है वो ख़राब है और वो मुझे नहीं लगता कि मेडिकली फ़िट है। कुछ दिन पहले तक हम मजाक उड़ा रहे थे कायम अली शाह का, चीफ मिनिस्टर सिंध का, कि वो एक ऐसी उम्र के हिस्से में आ गए हैं कि जहाँ पर वो अपने आप को कैरी नहीं कर पा रहे। क्या इस मजाक को उड़ाते उड़ाते हम गवर्नर सिंध की अपॉइंटमेंट पे क्वेश्चन नहीं उठाएंगे? ये पहुंचने वाली बात है। अच्छा, जो गवर्नर होता है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में आर्टिकल 131 के तहत कुछ चीज़ों में चीफ मिनिस्टर का ताबे होता है, मगर कुछ चीज़ों में आर्टिकल 145 के तहत जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का ताबे होता है, जहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो फेडरेशन के पास आती हैं। अब सोचने की बात ये है कि हमारे माशाल्लाह से गवर्नर सिंध अल्हम्दुलिल्लाह जो कि कराची से हैं, और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो आर्टिकल 145 में उनके ताबे होंगे वो भी कराची से हैं। मगर दोनों जो हैं वो लोग हैं जो जिसको कहते हैं क्योंकि कराची की गुप्त लीडरशिप में इनका शुमार होता है, और वो बहुत ज़्यादा एहसानमंद हैं PMLN की गवर्नमेंट के, नवाज़ शरीफ के, कि मुझे लगता नहीं है कि वो एक्शनेबल कोई काम करेंगे, और मुझे लगता नहीं है वो गट्सी मूव करेंगे प्रूफ करने के लिए। हमें भूलना नहीं चाहिए कि सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी जो हैं वो पास में इलेक्शंस में कोशिश कर चुके हैं। अफसोस की बात यह है कि इस वक्त कराची के हालात, जो ऑपरेशन ज़रब अस्ब स्टार्ट किया गया था, कुछ दिन पहले ये बात की गई कि उसको ज़ीरो से दोबारा स्टार्ट किया जाएगा। पिछले कुछ दिनों के अंदर जो हालात ख़राब हुए हैं, कुछ हलाकतें की गई हैं, मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है कि जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, जहाँ 29 से 30 हज़ार सिर्फ मोबाइल फ़ोन रिपोर्टेड स्नैच हो चुके हैं इस शहर के अंदर। मुझे पूछना पड़ रहा है, मुझे सोचना पड़ रहा है कि क्या ये ऑपरेशन जो है वो एक सही डायरेक्शन में किया गया है या इसको सियासी मकासद के लिए से इस्तेमाल किया गया है। मैं हरगिज़ ये नहीं कहूँगा कि हालात बिल्कुल बेहतर नहीं हुए हैं, मगर मेरी तशवीश इस बात पे होती है कि हालात जो हैं वो दोबारा ख़राबी की तरफ जो है वो जाना शुरू हो गए हैं। और सवाल इस पे ये उठता है कि क्या हमने इंटायरली सारे एक्टर्स को जो इस हालात को ख़राब करने के पीछे थे उनको एड्रेस किया है, नहीं किया है। बार बार मैं इस बात को आइडेंटिफाई करता हूँ कि क्या हमने रेडिकलाइजेशन को, जो कि इस शहर में बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी, उसको एड्रेस किया है। मैं अभी तक नहीं देख पा रहा कि वो इलाके जो ट्रेडिशनली रेडिकलाइजेशन के लिए नोन है, जिसमें सराबगोट जैसे इलाके हैं, उसके अंदर कोई हाइट एंड किस्म का जो है ऑपरेशन नहीं किया जा रहा, और जिसके ऊपर वो उस तरह की जो पब्लिसिटी होती है जैसे कराची के मुख्तलिफ़ इलाकों के अंदर की जाती है और उस पर मीडिया पे उसकी सही की जाती है। तो हमें सोचना पड़ेगा कि हमें क्या सिंध को और ख़ास तौर पे कराची को, जो कि पाकिस्तान की शहरक कहा जाता है, उसको सही तरह चलाना है या नहीं चलाना। क्योंकि इस वक्त आपका मेयर जो है वो डिसेबल्ड है, वो जेल में बैठा हुआ है। आपका गवर्नर जो है, जो ठीक है, गवर्नर सिंध शरतबाद जो थे, ठीक है, वो एक भी नॉन एक्टर किस्म के आदमी थे, बट ठीक है, उनकी कम से कम हमें तवक्को थी कि खुदा ना खास्ता किसी के साथ कुछ हो जाए वो पहुंच तो सकते थे। मगर अब आपने उस पर एक इतना वीक गवर्नर लगा दिया है, जो बेचारा सेहत से अपने मारे हुए हैं। अल्लाह ताला, ये किसी को सबके साथ ही बात हो सकती है, मगर क्या पाकिस्तान में, कराची की जिसकी आबादी 2 सवा 2 करोड़, के आपको यंग कोई नई आदमी मिला? क्या मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर कोई यंग आदमी मौजूद नहीं था जिसको गवर्नर बना सकते थे? आज निहाल हाशमी जो है वो बहुत शोर मचा रहे थे, यार उनको ही बना रहे थे गवर्नर। कम से कम वो पहुंच तो जाते, चल तो देते, कम से कम ऊपर जाके कायदे आज़म के मज़ार पे हाज़िरी देने के काबिल तो थे ना। तो समझ में नहीं आता कि क्या ये कोई गेम रची जा रही है, क्या पर्पसली ऐसा किया गया है, कोई अंडरस्टैंडिंग के तहत किया गया है, ये तो वक्त ही बताएगा। मगर हमारा अलमिया ये है मुसलसल इस शहर का कि लोग इसको अब्यूज़ ज़्यादा करते हैं, सिंसियरिटी के साथ काम नहीं करते। और इसका सबूत ये है कि तरक्की हो नहीं रही है, नौकरियां बन नहीं रही हैं, बिज़नेस आ नहीं रहा है, पॉलिटिकल ऑपरेशन किया जा रहा है जो सही जिन लोगों के ख़िलाफ़ असल में ऑपरेशन करना चाहिए रेडिकलाइजेशन में, वो कुछ हो नहीं रहा। मुझे समझ, ऑसी पैक का पैसा भी नहीं आ रहा, तो मुझे समझ में नहीं आती कि आप अपने शहर के साथ क्या करना चाहते हैं। शहर कहते हैं, मानते भी हैं या नहीं मानते हैं, या इसको एक हमारी जो MBA में एक बात है, कैश काउ समझ के आपने रखा हुआ है कि यार जब तक दे रहा है ठीक है, जिस दिन देना बंद कर देगा उसको दुकान शट डाउन करके हम
ہم نکل جائیں گے. دوسرا پوائنٹ میں جلدی سے کور کروں گا چونکہ وقت کی کمی ہے, اور ڈونلڈ ٹرمپ کی کامیابی پہ ہمارے پاکستانی بھائی پتہ نہیں کیوں اتنا پریشان ہے. میرا انالیسس کہ مجھ سے بڑے لوگوں نے سوال کیا بھائی دانش آپ اتنے خوش کیوں ہیں ٹرمپ کے اپائنٹمنٹ پہ. دیکھیں دو وجوہات ہیں, میں بار بار اس بات کو پہلے بھی کور کر چکا ہوں. میرے حساب سے ٹرمپ ایک ایسا آدمی ہے جو ایکشن اورینٹڈ آدمی ہے. اب ہمارے اپنے ایکشنز ایز اے کنٹری ایز اے نیشن اگر ورلڈ انٹرسٹ میں ہوں گے تو ہمیں ایسے آدمی سے شاید فائدہ ہوگا, مگر اگر ہم اس وقت پرایا اسٹیٹ بن جائیں گے یا روک اسٹیٹ بن جائیں گے تو شاید ہمیں ایسے آدمی سے نقصان بھی ہو سکتا ہے. یہ کلیئر ہے کہ یہ آدمی جو ہے وہ صرف اسپیچز نہیں کرے گا اوباما کی طرح, یہ ایکشن لے گا. پاسٹ میں آپ ہسٹوریکلی دیکھ لیں جب بھی ریپبلکن گورنمنٹ آتی ہے وہ جنگ ضرور کرتی ہے مگر پاکستان کو اس جنگ کے تھرو تھوڑا فائدہ ہوتا ہے. مگر اب مجھے لگتا ہے کہ ہمارے جو حکمران ہیں ان کو تھوڑا مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے کہ انہوں نے کس کو ساتھ لے کے چلنا ہے, اپنے ریڈیکلز کو ساتھ لے کے چلنا ہے یا اپنے پروگریسو لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز ہمیں یہ دیکھنی ہے کہ کیا ہم پاکستان کے صحیح ایریاز میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, ریسورس بلڈنگ کر رہے ہیں, ہیومن اسٹرکچر بلڈنگ کر رہے ہیں, جو ملک کے اندر انویسٹمنٹ آ رہی ہے اس کی صحیح طرح یوٹیلائزیشن کی جا رہی ہے. میری سورسز کے حساب سے سی پیک کے پروجیکٹس کو جو ہے وہ جن لوگوں نے لیا تھا انہوں نے کمیشن رکھ کے اس کو آگے بہت سارے پروجیکٹس کو بیچ دیا ہے. جیسے کچھ لوگوں کو کچھ لوگوں کو گرو کرانے کے لیے جو ہے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. میں بہت خدا سے دعا کرتا ہوں کہ ہماری جو بھی لیڈرشپ ہے وہ سنسیئرلی اس ملک کی طرف دیکھے. صرف نعرے بازی تھینک یو کے ہیش ٹیگس چلانے سے ملک کی ترقی نہیں ہوتی, صرف نعرے بازی کرنے سے یا زندہ باد نعرہ لگانے سے ملک کی ترقی نہیں ہوتی. ایکچوئل کے اندر ہمیں ہر پاکستانی کو اس ملک کو بنانے کی ضرورت ہے. میں آج اس فکر کے ساتھ کہ مجھے لگ رہا ہے خدا نخواستہ کہ میرے اس شہر کے حالات دوبارہ خراب ہو سکتے ہیں. مجھے نہیں لگ رہا کمٹمنٹ کچھ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا, سرٹن کا, میں یہ نہیں کہہ رہا سب کا, کچھ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا کہ اس ملک کی اس شہر کی پراپر ویل بینگ کے لیے ان کو سلیکٹیو آپریشنز کرنا روکنا ہوگا. اور سب سے امپورٹنٹ چیز مجھے ڈیولپمنٹ نظر نہیں آ رہی, جس کی وجہ سے مجھے گراؤنڈ میں جو لوگ ہیں جو ینگسٹرز ہیں ان کے اندر مجھے فرسٹریشن نظر آ رہی ہے, ٹیلنٹ بہت نظر آ رہا ہے, مگر مجھے لگ یہ رہا ہے کہ ان کو اپنے لیے اپرچونیٹیز نظر نہیں آ رہی. اور اس کے نقصان یہ ہے کہ جب ایسے ٹیلنٹڈ لوگ فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں اور ان کے لیے اپرچونیٹیز نہیں ہوتی ہیں, نہ اس کے لیے کچھ کیا جا رہا ہوتا ہے جاب کریشن کے لیے یا ڈیولپمنٹ کے لیے, تو اس کا جو اینڈ رزلٹ ہوتا ہے وہ کبھی بھی اچھا نہیں ہوتا. تو امید ہے کہ آپ خدا کے واسطے جہاں لاہور کو, اسلام آباد کو, پنڈی کو, فیصل آباد کو یا شاید سیالکوٹ کو ڈیولپ کرنے کا سوچ رہے ہیں, کشمیر کی اتنی فکر کر رہے ہیں, تو خدا را کراچی جو اس ملک کی شہرگ ہے جہاں پر آپ کے اپنے فاؤنڈر یعنی قائد اعظم محمد علی جناح دفن ہیں, خدا را اس کو بھی ذرا سیریسلی لیجئے اور اس کے لیے کچھ اقدام اٹھائیے, ورنہ ہم دوبارہ کہیں خدا نہ خواستہ ایک نئے بحران میں نہ پھنس جائیں. سیاسی وکٹمائزیشن کرنے سے اگر کوئی مسئلہ حل ہو سکتا تو ضرور کیجئے, مگر مجھے لگتا نہیں ہے کہ حقوق دیے بغیر اگر آپ لوگوں کو آواز دبانے کی کوشش کریں گے, اور جو آپ کا اپنا کانسٹیٹیوشن ہے جو فریڈم آف سپیچ کا آپ کو الاؤ کرتا ہے آرٹیکل 19 کے تحت, اگر آپ اس کو دبانے کی کوشش کریں گے اور حقوق کی بات نہیں کریں گے, کیونکہ حقوق دینا بھی آپ کی ذمہ داری ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے تحت, کہ اگر آپ ان کو حقوق نہیں دیں گے تو پھر آپ امید نہ کیجئے کہ معاملہ سکون سے گزرے گا, معاملہ کمپلیکیٹ ہوگا. اور آج کل کے دور میں کتنے بھی ڈکٹیٹوریل اسٹیپس اٹھا لیے جائیں, آپ جو ہے یوتھ کو یا کراچی کے یوتھ کو خاص طور پہ یہاں کے لوگوں کو, یہاں کی کمیونٹی کو چپ نہیں کرا پائیں گے. اور یہ اب آپ فیصلہ جو ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو, پاکستان کی حکومت کو, کراچی کے ان حکمرانوں کو جنہوں نے اس کو مذاق بنا کے رکھا ہوا ہے, سوچنا ہوگا. وقت آ گیا ہے, اس سے پہلے دیر ہو جائے. بس اس کے ساتھ آج کا میں پروگرام کنکلوڈ کرتا ہوں. تھوڑا زیادہ ہو گیا مگر بہت ساری باتیں دل میں بھری تھیں, کہنا ضروری تھا, اور اس سوچ کے ساتھ کہ کاش اس بات کو سنا جائے اور اس شہر کے لیے کچھ کیا جائے. کراچی زندہ باد, پاکستان زندہ باد. بہت بہت شکریہ.